दिनों मेरिया भुल गई मैं कजल पर यार दे वेखने नूं, फिर ओदी याद च रोंदियां ही डुल गईयां। हैदर शाह इस गली में कदे न रुलदी, पर हुण रुलदी रुल गईयां। हज़रत उमैर बिन अबी वक़ास कहने लगे उम्र थोड़ी है, पता नहीं क्या हुआ, इश्क जवान हो गया है, हुजूर लेके नहीं जाएंगे, छुपता फिर रहा हूँ। हज़रत साद बिन अबी वक़ास कहने लगे तू अजीब आदमी है, कोई नबी की आंखों से भी छुप सकता है? तो किससे छुप रहा है तुझे पता है? कुछ छुप सकता है मुस्तफ़ा की आंखों से? चल मैं तुझे हुजूर के पास ले जाऊं। दामन थामा, कहने लगे हुजूर ये मेरा छोटा भाई है, कहता मैंने जाना है, और हुजूर छुपता फिर रहा है। हुजूर ने फरमाया नहीं भाई, मैंने तो नहीं लेके जाना, तेरा कद भी छोटा है, तू है भी कमज़ोर, रूप भी नहीं तो मेरा रंग भी नहीं, तो मैंने यार मनान दा टंग भी, तू तो नहीं ना जा सकता, तू छोटा है। साद बिन अबी वक़ास कहते हैं एड़ियाँ उठा के ना हुजूर के सामने, इश्क लगा सी खेड़ा खेड़ दी नूं, एड़ियाँ उठा के ना पंजों के बल, तो कहते मेरे पीछे हो गए। कहने लगे हुजूर कद तो मेरा ऊंचा है, कद तो देख ले, और बाकी ताकत की बात है तो कुश्ती करा ले। ये पता किसके लिए? कि मैं तेरे नाम पे कुर्बान होना चाहता हूँ। सोने आप मेरा दिल करता है मैं तेरे नाम पे कुर्बान हो जाऊँ, तेरे नाम की माला जपते ज़िंदगी गुजारती, मेरा जी करता है मैं तेरे नाम पे। इश्क देखो ना जवानों, ये है इश्क। कुश्ती होने लगी, हुजूर सामने खड़े हैं, तो छोटा भाई ना रो पड़ा, और बड़े से कहता यार तू तो सेलेक्ट हो ही गया है, और जिसको हुजूर सेलेक्ट कर दें कभी रिजेक्ट नहीं करते, तू तो हो गया है, मेहरबानी करना तू गिर जा, तू गिर जा ना। हज़रत उमैर बिन अबी वक़ास ने बात कही, बड़ा भाई, भाई तो भाई होते हैं ना। कुश्ती हुई तो साद बिन अबी वक़ास ज़मीन पे, उमैर सीने पे। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं मेरे नबी की आंखों में आंसू आए, हुजूर रोए और फरमाया कैसी अजीब कुश्ती है कि जिब्रील भी हंस रहे हैं, ये कैसी अजीब कुश्ती है। रसूल पाक ने फरमाया मुझे तेरा भी पता है, जिसने कह के गिराया है और जो गिरा है मुझे उसका भी पता है। फरमाया तैयारी करो, दोनों आओ। रोए दोनों भाई गले से मिलके। उसने कहा मुबारक हो, तू भी कबूल है, मैं भी कबूल हूँ। साद बिन अबी वक़ास तो बच गए, और जनाब उमैर मैदान बदर में शहीद हो गए। छोटा भाई शहीद हुआ, दोस्त तो ऐसे नसीब किसी के होंगे। कहते हैं हुजूर ने ना दोनों घुटने ज़मीन पे रखे, और उनके चेहरे पे खून था, मेरे नबी साफ़ कर रहे हैं, हुजूर खून साफ़ कर रहे हैं। सहाबा दाएं में, और मैं पीछे हट जाओ ना, पीछे हट जाओ, पीछे हटो। 2 कतरे मेरे हुजूर के गिरे, और नबी करीम ने फरमाया पीछे हटो, तुम बाद में ज़ियारत कर लेना, पहले फरिश्तों को तो देख लेने दो, पीछे हटो, देख लेने दो। मेरे नौजवान बाज आ जा, बाज आ जा, बात मान ले, वापस आ जा। तू किसी औरत के हुस्न में फंसने के लिए नहीं आया, तू तो हुस्न मोहम्मद के लिए पैदा किया गया, तू तो हुस्न मोहम्मद के लिए पैदा किया गया है। तूने तो उन जलवों का तवाफ़ करना है, तू कहाँ फंस गया है? ये तेरे इलाके की बेटियाँ हैं, ये तेरे मोहल्ले की बेटियाँ हैं, तुझे तो इनका मुहाफिज बनना था। ये तेरे मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ने वाली बच्चियाँ हैं, तुझे तो इनकी नहीं, अगर कोई भटकने लगती तो तुझे तो उसके सर पे चादर देनी थी कि बाज आ जा। रसूलुल्लाह का नाम लेने वाली जो होती हैं वो सैयदा फातिमा के पर्दे की वारिस होती हैं, तुझे तो इन्हें समझाना था, और तू इस नशे में उलझ के, इस चक्कर में फंस के तबाह हो गया, और तूने तबाही कर ली। आसन हज़रत हारून बिन मूसा कहते हैं मैं ताबी हूँ, किसके शागिर्द हैं? हज़रत अनस बिन मालिक के रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हुजूर के गुलाम के, जिन्हों ने दिल पर जानी डिठा ओ अखियां ही तक लिया। गुलाम के गुलाम, गरीब आदमी, टोकरियां, छोटी छोटी टोकरियां फल रखने वाली बेच के गुजारा करते हैं। एक दरवाजे के आगे से गुजरे तो घर वालों ने अंदर बुला लिया, कहते महल है, मलका बैठी है। मलका कहने लगी तू बड़ा सीनो जमील है, आ मेरे साथ मुंह काला कर। कहते नजर झोंक गई,
کہنے لگے تو نے میرا صرف حسن دیکھا ہے, میرے دل میں جو میرے نبی کا عشق ہے وہ نہیں دیکھا. تو نے میرے دل میں جو میرے مصطفیٰ کا عشق ہے. اور بویا کس نے؟ انس بن مالک نے. انس بن طیبہ سے منگائی جاتی ہے, سینوں میں رچائی جاتی ہے. توحید کی میں پیالوں سے نہیں نظروں سے پلائی جاتی ہے. میں نے انس بن مالک سے فیض لیا محبت کا. کہنے لگی جتنے پیسے تو کہے گا, جتنے پیسے. جوانوں, نہ کسی غیر مسلم بی بی کے قریب جانا بن نکاح کے, صرف پیسہ اکٹھا کرنے کے لیے, صرف جو ہے وہ پاسپورٹ لینے کے لیے, کاغذ بنوانے کے لیے. یہ دیکھ نبی کے ماننے والے کیسے ہوتے. کہا نا, تو نے دیکھا نہیں ہم کون ہیں؟ پاک رسول کے ماننے والے ہیں, پاک نبی کا پاک قرآن پڑھتے ہیں, پاک دین ہے ہمارا, ذہن بھی پاک, نظر بھی پاک, عقیدہ بھی پاک, نظریہ بھی پاک. اللہ نے ہمارے سینے بھی پاک رکھے ہوئے ہیں. خبردار. اس نے کہا اگر تو بات نہیں مانے گا تو سزا دوں گی. کہنے لگے دے لے. اس نے کہا اچھا تو تب بھی نہ باز آیا تو بادشاہ سے کہوں گی اس نے میری عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے. کہنے لگے میں نے باتھ روم جانا ہے. چھت پہ چڑھے, سب سے اوپر والی. ایک روایت تو یہ ہے کہ باتھ روم اوپر تھا, پخانہ کیا تو وجود پہ مل لیا, پخانہ کیا تو وجود پہ, اور پھر چھت سے چھلانگ لگا دی. کہتے ہیں یوں زمین پہ آیا کہ جیسے ماں گود میں اٹھا کے بیٹا زمین پہ نہیں رکھ دیتی. کہتے ہیں جلدی سے نلکے کے قریب گیا, اپنا وجود دھویا, آنکھ کھولی تو سامنے خوبصورت چہرہ, نورانی آنکھیں, خوشبو ہی خوشبو. میں نے کہا آپ کون ہیں؟ تو کہنے لگے میں یعقوب کا بیٹا یوسف ہوں, حضرت یوسف علیہ السلام ہوں. پتہ ہے تجھے زمین پہ کس نے رکھا ہے؟ کہا نہیں. کہنے لگے تو پاک جوانی والا ہے, تو پاکیزہ نظر والا ہے, تو پاک سوچ والا ہے. حضرت جبریل پہلے وہی لے کے آتے تھے, آج ایک بار پھر زمین پہ آئے ہیں, پر پہ بٹھا کے تجھے زمین پہ چھوڑ گئے ہیں, پر پہ بٹھا کے زمین پہ چھوڑ گئے ہیں. اور کہا آجا سینے سے لگ جا, تو نے وہ کام امتی ہو کے کیا ہے جو میں نے نبی ہو کے کیا تھا. آجا سینے سے لگ جا. سینے سے لگ گئے. کہتے ہیں ایسی خوشبو آنے لگی جو کسی کے پاس سے نہیں آیا کرتی تھی. جدھر جاتے لوگ کہتے ہیں یہ تو خوشبوؤں والا بابا ہے, خوشبوؤں والا بابا. لوگ کہتے ہیں وہ انتقال کر گئے تو ان کی قبر کی مٹی سے بھی خوشبو آیا کرتی تھی. تو دوستو یہ تھا بیان. امید کرتا ہوں یہ بیان آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اگر یہ بیان پسند آیا ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا, اور ویڈیو کو لازمی لائک اور شیئر کر دینا, اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دینا تاکہ ہماری ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے. شکریہ.